बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक अपील थी दहशतगर्दी के मुजरिम की। 8 बार दहशतगर्दी के मुजरिम को सज़ा मौत की सज़ा सुनाई गई थी और उस पर सुप्रीम कोर्ट ने उनको बरी कर दिया है। मामला क्या है, बड़ी अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, और ये वो मामलात हैं जिस पर अदालती हमारे निज़ाम पर सवालात उठते हैं। और अदालती जो निज़ाम है वो जो टेक्निकल ग्राउंड्स पर या बुनियादों पर जो मुलज़मान या मुजरमान फ़ायदा लेते हैं, बाद में वही जाके दोबारा अपने ऑफेंस और क्राइम करते हैं, जिसके बाद कई मासूमों को फिर नुकसान पहुंचता है और फिर अदालतें हमारी इसकी ज़िम्मेदारी नहीं लेती। दूसरी तरफ लाहौर की सेशन अदालत में तौहीन रिसालत के इल्ज़ाम में ख़ातून को सज़ा सुना दी गई है। और वो क्या मामला है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। वो एक टीचर थी, ख़ातून टीचर थी, और उसके ख़िलाफ़ इल्ज़ाम था जो कि साबित हुआ और उसको अदालत ने सज़ा सुना दी है। पहले हम बात कर लेते हैं मुलज़म ज़ुबैर की। मुलज़म ज़ुबैर अहमद 2014 में इंसदाद दहशतगर्दी अदालत कलात डिवीज़न खुजदार की जानिब से, ये बलूचिस्तान में जो दहशतगर्दी अदालत है कलात डिवीज़न खुजदार की, उसकी जानिब से 8 बार सज़ाए मौत सुनाई गई थी। 8 बार सज़ाए मौत से मुराद ये है कि जब किसी मुलज़म के ख़िलाफ़ जुर्म साबित होता है और उसने 1 नहीं 2 नहीं 10 15 20 जराइम किए हों, या उसने कोई दहशतगर्दी की हो जिसकी वजह से 8-10 लोगों की डेथ हुई हो, तो क्योंकि अलग अलग जो 302 लगेगा, एक इंसान का कत्ल जो है वो मर्डर कहलाता है। अगर 8 लोगों को कत्ल किया गया तो 8 मर्डर किए हैं और 8 जो ऑफेंसेस हैं उसमें सज़ा सुनाई जाती है। एक और बात मैं आपके नॉलेज के लिए बताता चलूँ, बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि एक ही FIR में 3-4 ऑफेंस होते हैं। एक मुलज़िम है, उसने जो किसी के घर दाखिल हुआ, ट्रेस पास का अलग दफ़ा लगेगा, उसने ट्रेस पास किया, वहाँ उसने चोरी की तो उसका अलग दफ़ा लगेगा। दौरान चोरी आगे से किसी ने मुज़ाहमत की और उसको कत्ल कर दिया, वो 302 अलग लगेगा। अब 3 ऑफेंसेस लग गए। 3 ऑफेंसेस पर जब आगे ट्रायल चलेगा और वो एक मुलज़िम नहीं था, एक से ज़्यादा मुलज़िम थे, तो अदालत क्या सज़ा सुनाएगी? अदालत ट्रेस पास करने की अगर साबित होता है कि ट्रेस पास किया या बग़ैर इजाज़त के क्रिमिनल इंटेंशन से किसी के घर दाखिल हुआ, तो वो उसकी सज़ा फॉर एग्ज़ाम्पल 3 साल सुनाती है। अदालत चोरी करने की सज़ा अगर 2 साल या 3 साल सुनाती है, और जो दौरान चोरी मर्डर किया गया, मर्डर की सज़ा 302 में सज़ा मौत है। अब एक ही मुलज़िम को सज़ा सुनाई जा रही है, चोरी की भी और ट्रेस पास की भी, और अदालत अलग अलग सज़ा सुनाती है, लेकिन हमेशा मिलती मैक्सिमम है, जो मैक्सिमम सज़ा होती है वही दी जाती है। इसी तरह जब 8 बार सज़ा मौत का कहा जाता है तो इससे ये मुराद नहीं है कि 8 दफ़ा उसको मारा जाएगा, मारा एक ही दफ़ा जाता है, लेकिन क्योंकि ऑफेंसेस या जिन लोगों को उसने नुकसान पहुंचाया या कत्ल किया है वो अगर तादाद में ज़्यादा हैं, बाज़ औक़ात कहा जाता है 2 दफ़ा फांसी की सज़ा। 2 दफ़ा फांसी की सज़ा से क्या मुराद है कि उस मुलज़म के ख़िलाफ़ 302 भी था और 780 भी था। 780 भी साबित हुआ, दहशतगर्दी भी साबित हुई सज़ाए मौत, और मर्डर भी साबित हुआ सज़ाए मौत, तो 2 दफ़ा फांसी की सज़ा सुनाई गई। तो वो हर ऑफेंस की सज़ा सुनाई जाती है, लेकिन हमेशा सज़ा मिलती वो है जो मैक्सिमम होती है। अगर किसी को 10 साल की सज़ा भी हुई है, उम्र कैद भी हुई है और सज़ाए मौत भी हुई है, तो फिर उसको सज़ाए मौत ही मिलेगी। ये नहीं है कि पहले वो 10 साल पूरी करेगा, फिर उम्र कैद पूरी करेगा, फिर उसको सज़ाए मौत सुनाई जाएगी। हमेशा मैक्सिमम जो पनिशमेंट है वही दी जाती है। कई दफ़ा बाज़ मुलज़मान को मुख्तलिफ ऑफेंसेस में 2 साल की भी सज़ा होती है, 6 साल की भी सज़ा होती है और 10 साल की भी होती है, तो वो 10 साल ही होगी, और वो ये नहीं होगा कि 2 साल की अलग होगी, फिर 6 साल की करेगा, फिर 10 साल की। ऐसा नहीं होता। कानून ये कहता है कि जो मैक्सिमम पनिशमेंट है वही दी जाती है। अब मुलज़िम जो था उस पर जुर्म साबित हुआ, जो खुजदार डिवीज़न की खुजदार में जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत थी, उसने मुलज़िम को 8 बार सज़ाए मौत सुनाई। सज़ा के ख़िलाफ़ मुलज़िम ने हाई कोर्ट बलूचिस्तान में अपील दायर की। बलूचिस्तान के हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने जो अपील थी उसको ख़ारिज कर दिया और 8 बार सज़ा मौत का जो हुक्म है उसको बरकरार रखा। और बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने कहा कि मुजरिम के ख़िलाफ़ तो बहुत ज़्यादा मटीरियल मौजूद है, एविडेंस मौजूद है, इस वजह से मुजरिम को फ़ायदा नहीं पहुँचाया जा सकता या उसको रिलीफ़ नहीं दिया जा सकता।
بعد میں اس نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں اپیل کی. جب سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس نے اپیل دائر کی تو پھر آپ دیکھیں سپریم کورٹ آف پاکستان نے 8 بار جو اس کو سزائے موت ہوئی تھی وہ 8 بار ہی ختم کر دی اور ملزم کو بری کر دیا. اب یہ جو بری کرنا ہے اس میں کوئی ٹیکنیکل ریزن ہو سکتی ہے، کوئی پروسیکیوشن کی غلطی ہو سکتی ہے، کچھ بھی ہو، لیکن وہ دہشت گرد تو تھا، دہشت گردی تو اس نے کی ہے. اب اگر اس نے دہشت گردی کی ہے اور کسی ٹیکنیکل گراؤنڈ پر اس کو سپیریئر کورٹ سے ریلیف مل گیا ہے تو کیا وہ دوبارہ جا کے دہشت گردی نہیں کرے گا؟ کیا وہ دوبارہ عوام کو نقصان نہیں پہنچائے گا؟ کیا وہ دوبارہ جو وہاں کے رہنے والے لوگ ہیں ان کو نقصان نہیں پہنچائے گا؟ عدالتوں کو اس کے اوپر ضرور دیکھنا ہوگا کہ کچھ تو تھا جس کی بنیاد پر ایک انسداد دہشت گردی کی عدالت نے اور ہائی کورٹ نے اس کو سزا اس کی برقرار رکھی. اس سے ثابت یہ ہوا کہ یا ہماری عدالتوں نے غلط فیصلے دیے اور وہ 7 سال بے گناہ جیل میں رہا، یا ہماری ان عدالتوں نے فیصلے غلط دیے تھے اور ٹھیک دیے تھے اور اب جو سپریم کورٹ نے ٹیکنیکل گراؤنڈ پر اس کو ریلیف دیا وہ غلط تھا. پھر کچھ تو ہے، ہماری عدالتوں کو یہ دیکھنا ہوگا اور اس سے ہمارے عدالتی نظام پر سوالات اٹھتے ہیں. دوسری طرف جو پنجاب کا دارالحکومت لاہور، وہاں پر سیشن عدالت نے توہین رسالت کے الزام میں سلمہ تنویر نامی عورت کو سزائے موت اور 50,000 روپے جرمانے کا حکم سنا دیا ہے. خاتون پر الزام تھا کہ وہ بطور پرائیویٹ سکول پرنسپل 2013 میں ایسے پمفلٹس تقسیم کرنے کا الزام تھا جو توہین مذہب کے زمرے میں آتے تھے. لاہور کے علاقے نشتر ٹاؤن کے امام مسجد نے توہین مذہب کے الزام میں خاتون کے خلاف مقدمہ درج کروایا تھا. پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزمہ کو گرفتار کر لیا تھا اور وہ 8 سال سے جیل میں تھیں. ملزمہ کی جانب سے یہ موقف اختیار کیا گیا کہ وہ ذہنی مریض بن گئی تھیں، اس لیے اس طرح کا الزام لگا. ان کا تعلق مذہب اسلام سے ہے اور وہ اسلامی تعلیمات پر مکمل یقین رکھتی ہیں. ملزمہ کا مزید یہ کہنا تھا کہ وہ 2013 میں حج پر جانا چاہتی تھیں، لیکن اس سے قبل ہی وہ ذہنی طور پر بیمار ہو گئیں اور انہیں اس دوران ہونے والے واقعات سے متعلق کچھ بھی یاد نہ ہے. عدالت نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ یہ درست ہے کہ ملزمہ کی ذہنی حالت درست نہ ہونے کے شواہد موجود ہیں اور انہوں نے اپنے دفاع میں اس کو استعمال بھی کیا ہے. انہوں نے جو اپنا ڈیفنس رہا ہے وہ ڈیفنس بھی یہی استعمال کیا ہے کہ اس کو پاگل پن کے دورے لگتے تھے، ان کا ڈیفنس یہ تھا. لیکن قانون میں عدالت نے کہا تاہم اس بیماری کی نوعیت اتنی سنگین نہیں ہے اور قانون میں کم ذہنی بیماری میں سنگین جرم کرنے سے متعلق کوئی بھی رعایت نہیں ہے. اس وجہ سے عدالت نے کہا کہ جو یہ ملزمہ ہے اس پر توہین مذہب اور توہین رسالت کا جو الزام ہے وہ ثابت ہوتا ہے اور اس کے خلاف جو ایویڈنس ہے وہ پمفلٹس بھی عدالت میں جمع کروایا گیا ہے. پھر گواہان بھی عدالت میں پیش ہوئے. ان کے جس اسکول کی وہ پرنسپل تھیں اس کے اپنے ٹیچرز نے گواہی دی کہ ہمارے سامنے وہ ایسی باتیں کرتی تھی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کیونکہ الزام ثابت ہوا ہے، قانون کے مطابق ہوا ہے، اس وجہ سے ایسے لوگوں کو معافی نہیں ملنی چاہیے جو کسی بھی طرح سے توہین مذہب کے یا توہین رسالت کے الزام کے مرتکب ہوں. ان کو سخت سے سخت سزا دینی چاہیے کیونکہ یہ وہ جرم ہے جب ثابت ہو جائے، خالی الزام نہیں. اور عدالتی دیکھیں نا، یہ ہماری عدالتوں کا یا ہماری عدالتی نظام کا حسن ہے. اگر کوئی خود قانون ہاتھ میں لیتا ہے تو پوری دنیا ہمارے اوپر انگلی کھڑی کرتی ہے، لیکن جب عدالتوں سے سزائے موت ہوتی ہے تو پھر قانون کی جو حکمرانی ہے وہ بھی پوری ہوتی ہے اور اس ہینیس اوفینس کا جو مرتکب ہوتا ہے اس کو سزا بھی ملتی ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ اسی طرح جس کے خلاف جرم ثابت ہوگا اس کو سزائیں ملیں گی. اللہ پاک پاکستان کا ہمیں ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.